किस्म के जिंदा साली बाबा के नाम है। किंग टेलीविजन देखने वाले नाज़रीन को द मिरेकल शो में आपको वेलकम, खुशामदीद करते हैं। हर रोज की तरह आज भी हमारे स्टूडियो में गेस्ट हमारे मौजूद है, लेकिन आप सबों का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। गेस्ट के तारुफ से पहले मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा हुआ है क्योंकि आप सबकी तरफ से मुझे बहुत अच्छी फीडबैक मिल रही है। और आज भी आपके पास मौका है, स्क्रीन के ऊपर नंबर है, अगर कोई भी आपकी दुआ या दरखास्त है या कोई इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप प्लीज जरूर किंग टेलीविजन की टीम से राब्ता कर सकते हैं। तो आइए अपने गेस्ट का आपके साथ तारुफ करवाती हूँ। सबसे पहले खुदा की खादमा एवेंजलिस्ट जमीला खोखर हमारे साथ मौजूद है। बाजी आपको वेलकम, खुशामदीद करते हैं द मिरेकल शो के अंदर। और इनके साथ साथ खुदा की खादमा पास्टर तहरा शहजाद हमारे साथ मौजूद है। पास्टर आपको भी वेलकम और खुशामदीद करते हैं। और मेरा ईमान है जब खुदा की खादमाएं, खुदा की बेटियां जो है वो खुदा के कलाम की मुनादी करेंगी तो खुदावंद अपने कलाम को नाज़िल फरमाकर शिफा बख्शता है, कुव्वत देता है, नजात का काम करता है, बहाली का काम करता है। और खुदा आज भी आपकी जिंदगियों में बरकत का, बहाली का काम करेगा। तो सबसे पहले हमारे साथ मुबशरा जमीला खोखर हमारे साथ मौजूद है। उनसे जानते हैं कि कैसे खुदा की खिदमत के लिए खुदा ने इनको दुनिया में चुन लिया। तो बाजी आपको वेलकम, खुश आमदीद करते हैं। आपसे जानना ये चाहती हूँ कि किस तरह से आपने तौबा की और खुदा की खिदमत का आगाज किया। मेरा तकरीबन 15 साल हो गए मुझे खुदा में। मैं भी जैसे सिस्टर ने पहले फरमाया कि मैं कैथलिक चर्च की मेंबर थी, तो खुदा का शुक्र है खुदा ने मुझे बपटिज्म से भरा और मैं खुदा के रूह से भरी और खुदा ने मुझे इस्तेमाल करना शुरू किया। मैं स्टाफ नर्स भी हूँ, मैं जॉब भी करती थी, लेकिन अब मैंने जॉब छोड़ दी है और मैं खुदा की खिदमत में हूँ। मैं कहती हूँ मेरा ज़िंदगी का जो बाकी मानदा हिस्सा है मैं खिदमत में अपने गुजारूँ। तो मैं चाहती हूँ मैं खुदा की खिदमत करूँ। मैं पास्टर आसफ के साथ मिलकर नाज़रीन चर्च में एज ए मुबशरा तौर पे खिदमत कर रही हूँ। अच्छा। मैं पाक ईशा रुबानी की टेबल भी तैयार करती हूँ और कभी ज़रूरत हो चंदा उठाने में वो भी मैं खिदमत करती हूँ। और जो भी मुझे खिदमत मिले चर्च में मेरी कोशिश होती है कि मैं बढ़ चढ़ कर हिस्सा लूँ उसमें। तो खुदा मुझे कसरत से इस्तेमाल करता है और हम दोनों बहनें डोर टू डोर जाती हैं और खुदा की खिदमत करती हैं। बहुत अच्छी बात है आपने बाजी जमीला, आपने जो बात की है मुझे पर्सनली तौर पे बहुत अच्छी लगी है, क्योंकि आजकल के दौर में हर कोई जो है वो अपने आप को मॉडर्न खिदमत के लिए जो है वो चाहता है कि हम इस्तेमाल हो। हर कोई चाहता है कि मुझे प्रोटोकॉल दिया जाए, मेरी खिदमत जो है वो स्टेज के ऊपर होनी चाहिए, मुझे सारे लोग जो है वो देखते हुए नजर आने चाहिए। आपने कहा जहाँ पर भी खुदा का रूह चाहता है वो आपको इस्तेमाल करता है, और चाहे वो सफाई करने में हो, चाहे वो पाक इशा की टेबल तैयार करने में हो, चाहे लोगों के घरों में डोर टू डोर करने के लिए हो। तो हमें अपनी खिदमत के लिए जो है वो हर वक्त तैयार रहना चाहिए कि खुदा जहां पर भी चाहे वो आपको इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि खुदा ने हर किसी को जो है वो तरह तरह की खिदमतें जो है वो दे रखी है। आज हमें जरूरत है कि हम अपनी खिदमत को पहचाने। बहुत सारे लोग हैं जो अपनी खिदमत को पहचानते नहीं है और दूसरों की खिदमत को, दूसरों के विजन को जो है वो कॉपी कर लेते हैं। अगर कोई वर्शिप कर रहा हो तो उसका गीत बहुत ज्यादा हिट हो जाता है तो हम उसको देखकर जो है वो हम भी वही काम करना शुरू कर देते हैं। अगर कोई पादरी है वो अच्छे कलाम की मुनादी करना शुरू हो जाता है, हम उसको देखकर कि अगर वो इतना सरफराज हो गया, अगर वो इतना भर गया है तो हम क्यों नहीं भर सकते हैं। अपनी अपनी खिदमत को पहचानने की जरूरत है कि खुदा आपको किस खिदमत में, किस काम में, किस नेमत में, किस अजर में वो आपको इस्तेमाल करना चाहता है। तो इसके साथ साथ खुदा की खादमा पास्टर तहरा हमारे साथ मौजूद है। आपको एक बार फिर वेलकम, खुश आमदीद करती हूँ और जानना ये चाहती हूँ कि खुदा का रूह किस तरह से आपको कलीसिया पाकिस्तान के लिए इस्तेमाल कर रहा है। सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह का शुक्रिया अदा करती हूँ, खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल। इसके बाद आपकी मैं शुक्रगुजार हूँ, किंग चैनल की शुक्रगुजार हूँ। और एक छोटी सी गवाही ये है कि अभी जैसे मैं यहाँ पे आई तो मुझे पास्टर आसिफ ने कहा कॉल पे कि आपने वहाँ जाना है, तो मैं क्या आप अवेलेबल हैं? मैंने कहा हाँ जी मैं ठीक हूँ, मैं रेडी हूँ। तो यहाँ पे आई तो मुझे कहा गया कि पास्टर साहब के साथ, पास्टर जॉनी जी के साथ हमारा प्रोग्राम है। तो मैं ऐसे ही दिल में ना कह रही कि मेरा जी चाह रहा था कि मैं सिस्टर रेचल के साथ करूं। अच्छा। तो हम तकरीबन 2-3 घंटे नीचे बैठे रहे और उसके बाद जब मैं ऊपर आई हूँ तो ये खुदा की ब्लेसिंग है कि आप ही के साथ मेरा खुदावन ने शो करवा दिया। सो खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ। बैठे आपकी जिंदगी में मौजज़ा हो गया, गवाही हो गई, दिल की ख्वाहिश पूरी हो गई, दिल की ख्वाहिश पूरी हो गई। सो खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ और खुदावन का शुक्र है कि मैं जो खिदमत में आई
تو میں تب میں 7 کلاس میں تھی اور میں جس اکیڈمی ٹیوشن میں جاتی تھی تو وہاں میری ایک سسٹر تھی, وہ کزن بھی لگتی تھی. جی جی. ان کے بچے نا فیصل آباد سے نا خط و کتابت کے ذریعہ ان کو نا ایک لفافہ آتا تھا, اس میں وہ سبق ہوتے تھے جس کو بائبل آگے رکھنا اور اس میں ورسز ڈھونڈنا اور وہ فل کر کے نا تو فیصل آباد پہنچانے ہوتے تھے. تو اس نے مجھے بھی کارڈ دیا, کہتا باجی آپ بھی یہ کر لو. تو میں نے کہا اچھا. تو وہ پھر وہ سلسلہ میں نے اپنا نام فل کیا, ادھر میں نے بھیجا, پوسٹ کیا. تو میرے والد صاحب نے میرا بڑا ساتھ دیا اس میں. جب میں ان کو فل کر لیتی تو وہ پھر ان کو پوسٹ کر کے لاری اڈا پوسٹ کر کے آتے تھے, پوسٹ آفس وہاں تھا, تو وہاں پہ جاتے پھر وہ اس طرح وہ سلسلہ میرا جاری رہا. اور یہ 19 کا واقعہ ہے. اچھا. ہاں جی 19 کا واقعہ ہے. تو وہاں سے پھر میں جیسے جیسے ایک سبق میں کرتی, اس کا مجھے ڈپلوما آتا, سنت آتی, تو میں بڑی خوش ہوتی. میں نے کہا واہ یہ تو بڑا اچھا سلسلہ. اور یہ 95 تک یہ سلسلہ اسی طرح چلا. اور پھر میں نے وہ کیا. پھر ایک دن میں ایک اسکول میں ٹیچنگ کرتی تھی, نیو لائف اسکول سسٹم, یہ FJ چرچ کے ساتھ میں نا ایک پرائیویٹ اسکول تھا. سسٹر ہماری وہ مس شگفتہ تھی, انہوں نے نا یہ اسکول اوپن کیا. تو میں ایک دن ایسے ہی ملنے گئی, تو پھر وہاں پہ میں نے نا ٹیچنگ کا آغاز کیا. تقریباً 7-8 سال میں نے ان کے ساتھ ٹیچنگ میں خدمت کی. اور یوں ہوا کہ وہاں پہ بھی مجھے بچوں میں کلام مقدس کو سکھانے کا ایک موقع مل گیا. اور اس طرح یہ میری خدمت کا آغاز ہوا. انہوں نے مجھے کہا کہ سسٹر جی, سسٹر مس طاہرہ آپ ایسا کریں کہ اسمبلیز آف گاڈ بائبل کالج جائیں اور وہاں پہ نا میرا فارم لے کے آنا ہے آپ نے. میں نے کہا اچھا. اور مجھے انہوں نے کہا کہ آپ نے میرے ساتھ کام یہ کرنا ہے. تو میں نے کہا کہ مس میں تو یہاں پہ ٹائم نکال رہی ہوں تو مشکل ہوگا, لیکن خداوند کا یہ پلان تھا میرے لیے کہ انہوں نے کیا نہیں ہے اور میں نے کالج جوائن کر لیا. اور پھر میں نے گریجویشن وہاں سے کی ہے, اور سر جان اقبال سے. اور اس گریجویشن میں آپ بھی آئے تھے علی انسٹیٹیوٹ میں, اور سر بھی تھے ساتھ میں. تو وہاں سے میں پھر اسی طرح میری خدمت کا آغاز ہے. اور میں مبشرہ طور پر بھی خدمت کر رہی ہوں. مطلب جو میری کلیسیا کے لوگ ہیں ہم سے پیار کرتے ہیں, تو ناظرین چرچ میں بھی میں نے 3 سے 4 سال خدمت کی ہے. اور وہاں پہ میں نے بڑی محنت کی, ہم دونوں بہنوں نے. اور لیڈیز کو ایک پروگرام میں وہاں پہ ہم لوگ بائبل کو بھی سکھاتے تھے, اور رفاقت خواتین ہم نے ان کے ساتھ رکھا ہوا تھا. پھر اسی طرح بدھ, آج جیسے بدھ کو 11 بجے ہم بہنیں ساری مل کر گلی میں, اور سلطان اسٹریٹ میں یہ تقریباً ہمارا 19 سال ہو گیا کہ 19 سال سے میں اس گلی میں خدمت کر رہی ہوں. اور کافی بہنیں بیدار ہوئی ہیں. پہلے یہ تھا کہ جیسے آج ایک بہن ہے سسٹر, اور اس نے کہا کہ آج میرے گھر میں ہونی ہے, تو پھر کسی نے کہہ دیا کہ آج میرے گھر میں ہونی ہے, اس بدھ میرے گھر میں ہونی ہے. لیکن ایک دن میں دعا کر رہی تو خداوند کا روح مجھ سے ہم کلام ہوا, تو انہوں نے کہا کہ یہ میٹنگ آپ گلی میں رکھو. اچھا. اور وہاں پہ لوگ مطلب ایسے ہو جاتا تھا کہ سم ٹائم ایسا ہوتا تھا کہ لوگ بیدار نہیں ہوتے تھے, تو وہ عورتیں نہیں آنا چاہتی تھی, نہیں آتی بھی نہیں تھی. لیکن اب جیسے ہی ہم نے گلی میں شروع کی, یہ 4 بدھ ہو گئے ہیں کہ ہماری میٹنگ سکسیسفل ہوئی ہے, اور کافی عورتیں آتی ہیں اور خداوند کے کلام کو سیکھتی ہیں, گواہیاں ہوتی ہیں. اور یہ خدمت میری ہے اس طرح. اور پھر خداوند ہمیں اس طرح استعمال بھی کر رہے ہیں, اور جگہ بجگہ ہم جاتے ہیں, باہر بھی جاتے ہیں. تو یہ خدمت ہماری. پریز دی لارڈ. خدا کی تعریف کرتے ہیں. بہت خوبصورتی کے ساتھ خدا کی خادمہ جو ہے وہ اپنی زندگی کی گواہی کے بارے میں بتا رہی تھی. باجی آپ نے بتایا کہ کس طرح سے خدا نے جو ہے وہ آپ کو خدمت کے لیے, اپنی خدمت کے لیے استعمال کیا. آج بیداری تو بہت زیادہ آ گئی ہے, لیکن جو حقیقی اور سچی خدمت ہے وہ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے. کئی دفعہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ دیکھو دیکھی کام کر رہے ہیں, اپنی اپنی نعمت کو پہچان نہیں رہے. لیکن جبکہ بائبل کہتی ہے کہ تو اس نعمت کو چمکا دے جو میرے ہاتھ رکھنے کے باعث سے تجھے حاصل ہے. کئی دفعہ ہمیں خدمت جو ہے وہ پرستش کی ملی ہوتی ہے, اور ہم خدمت جو ہے وہ شروع کر دیتے ہیں کلام کی منادی کی. کئی دفعہ ہمیں خدمت ملی ہوتی ہے خدا کے کلام کی منادی کرنے کے لیے, اور ہم شروع کر دیتے ہیں دکھاوے کی خدمت. کیا کہنا چاہتی ہیں آپ اس بارے میں؟ کیا یہ خدمتیں کر کے, دکھاوے کی خدمت کر کے ہم اس سے کوئی اجر پا سکتے ہیں, یا ہم اپنے وقت کو ضائع کر رہے ہیں؟ ہاں جی,
जी, ये आपने बड़ा खूबसूरत सवाल किया है और मैं इसका आंसर यूँ दूंगी कि वाकया में आज हम देखते हैं कि कुछ ऐसी मिनिस्ट्रीज़ हैं जो देखा देखी भी कर रहे हैं, जिनको खुदावन की गाइडलाइन का भी पता नहीं है, लेकिन वो मिनिस्ट्रीज रन कर रहे हैं इसलिए कि शायद इसमें पैसा है और हम पैसे के पीछे भाग रहे हैं, जबकि खुदावन ने कहा है मैंने तुम्हें मुफ्त दिया और तुम भी आगे मुफ्त दो। और बांटना इस तरह है कि हमने एक दूसरे की मोहब्बत को देखना है, ऐसे लोगों में जाना है, ऐसे लोगों में जाकर खिदमत करनी है जहाँ पर अभी भी खुदावन का कलाम या उसका नाम अभी भी नहीं लिया जा रहा है, वहाँ तक अभी खुदावन के कलाम की रसाई नहीं है। लेकिन देखो देखी इस तरह कर रहे हैं लोग कि खिदमत में कहीं से आप मतलब मीन्स के ये कह लेते हैं कि तालीम ले रहे हैं, किसी कॉलेज में से आपने 1 साल का सन्नत या डिप्लोमा या डिग्री ले ली है आपने, तो आप फटाफट अपने घर का एक पोर्शन रेडी करते हैं और खिदमत का आगाज़ कर देते हैं। और आपने खिदमत करनी है तो आपने बेदार होके करनी है, ना डर होके करनी है और खालिस खिदमत करनी है। इससे आपका खुदावन खुश होगा। लोगों को दिखावे की खिदमत हमने नहीं करनी, लोगों के लिए हम खिदमत में आगे बढ़ तो रहे हैं, लेकिन वो खिदमत खुदा को ना पसंद आई तो क्या उसका फायदा, हम उस खिदमत को करने के काबिल ही नहीं होंगे। जबकि हमने खुदा की नज़र में इज्जत बनानी है और खुदा ने हमें वो इज्जत और सरफराजी जो देनी है उसको कोई हमसे छीन नहीं सकता। और उस खिदमत को लेकर वो दिली खुशी, वो आप में कुव्वत या पावर या खुदा की बरकत आएगी, उस बरकत को कोई नहीं छीन सकता और वो बरकत लेके हम यकीनी तौर पर पावरफुल और बरकत रिसीव होंगे। प्रेज द लॉर्ड। बड़ी खूबसूरत बात बाजी ने की है। और जब मैं इस प्रोग्राम के लिए तैयारी कर रही थी तो खुदा का रूह मुझसे कलाम कर रहा था और एक बात मेरे ज़हन में आ रही थी कि जब खुदा ने इंसान को बनाया तो इंसान को खुदा ने बड़ा या छोटा नहीं बनाया, उसने जब इंसान को बनाया तो उसने कहा कि ये खूबसूरत है। आज हम जब भी किसी शख्स से मिलते हैं तो हम उससे दर्जा दे देते हैं, हम कहते हैं वो यार बड़ा बड़ा पादरी है, और यार बड़ी बड़ी मिनिस्ट्री है, जबकि खुदा की नजर में हम सब का अजर जो है वो बाजी बराबर का है। ऐसे ही है, ऐसे ही खुदा ने सबके लिए जो है अजर जो है वो बराबर रखा है। जिंदगी का ताज जो है वो सबके लिए एक जैसा ही है। और मैं समझती हूँ जो खुदा ने रिवॉर्ड रखा है, अजर रखा है, बरकत रखी है, वो सबके लिए बराबर की रखी है। अब उसको हासिल कैसे करना है, उसको लेना कैसे है, ये मेरे और आपके ऊपर है। अगर आप काम अच्छा करेंगे तो जब उस्ताद आएगा, मालिक आएगा, वो आपके काम को देखेगा तो वो अजर जो है वो बराबर का देगा। इसीलिए बाइबल में एक बहुत अच्छी मिसाल भी है कि जो पहले आया उसने भी उतना पाया, जो बाद में आया उसने भी उतना पाया। इसका मतलब है कि जो अजर जो बरकत है वो सबके लिए बराबर है। ये मेरे और आपके ज़हन का, दिमाग का, सोचों का खेल है जो मैं और आप एक दूसरे को देखकर जो है वो उसे कह देते हैं ये बहुत बड़ा आदम है, ये किसी से मिलता नहीं है, ये है, ये वो है। आप ऐसी बातों को छोड़कर सिर्फ और सिर्फ अपनी खिदमत को चमकाए जो मसीह ने आपको दे रखी है। और अगर आप अच्छी खिदमत करेंगे तो ही आपको अजर भी जो है वो अच्छा मिलेगा, तो ही आपको बरकतें भी मिलेंगी। अगर आप खिदमत जो आपको दी गई है अगर आप उसके ऊपर नहीं काम करते तो फिर आप सालों खिदमत करते रहे, आप दुनिया को दिखाने के लिए खिदमत करते रहे तो एंड में आपको 0 नंबर मिलेगा। और फिर क्या होगा कि आप अपने सारे वक्त को जाया करके कुछ हासिल नहीं कर सकते। वक्त दुनिया के अंदर बहुत कम है। और मैं एक बात सोच रही थी कि आज हम अपनी जिंदगी को बहुत ज्यादा लग्जरी बना लेते हैं, हम अपनी जिंदगी में बहुत ज्यादा अपने आप को बड़ा बना लेते हैं। और मैं ये सोच रही थी कि जब गरीब मरता है तो उसकी कब्र पर भी कोई नहीं जाता, जब अमीर मरता है तो उसकी कब्र पर भी आखिर में कोई नहीं जाता। खाक है, सब खाक है। तो अपने आप को इतना वक्त दीजिए और सिर्फ खुदा की खिदमत के लिए वक्त निकालिए, क्योंकि जब खुदा आपके जिंदगी में होगा तो आपकी आखिरत भी खूबसूरत होगी। और भी बहुत कुछ जानने के हमारे साथ रहिएगा। We will take a short break. Keep watching The Miracle Program. वेलकम
वेलकम बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं दी मिरेकल प्रोग्राम। एक बार फिर आपको वेलकम, खुश आमदीद करते हैं और बहुत ही बाबरकत बातें कर रहे थे, गवाही के बारे में सुन रहे थे कि कैसे खुदा अपनी खादमाओं को अपने जलाल के लिए, खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है। आज के दौर में खिदमत बेशक आसान है, लेकिन इतनी खिदमत आसान नहीं है जितना लोग समझते हैं, क्योंकि खिदमत करना बहुत ही मुश्किल काम है। और मैं समझती हूँ कि सच्ची खिदमत करना वो बहुत ही मुश्किल काम है। बहुत सी आजमाइशों का सामना करना पड़ता है, बहुत से कठिन रास्तों से गुजरना पड़ता है। तो आइए हम खुदा के कलाम को सुनते हैं और बरकत पाते हैं। हमारे साथ रहेगा। जी सिस्टर जी। हाँ जी, तो आज हम खादम की खिदमत के ताल्लुक से सीखेंगे कि खुदावन का खादम कैसे खिदमत करता है। सो हम देखते हैं यशायाह नबी का सहीफा और उसका 52 बाब है, और उसकी अगर हम 13 आयत से देखें तो यहाँ पर यसु मसीह के खादम होने से पहला ही पेशिन गोइयाँ हो चुकी थी उनके बारे में। सो हम देखते हैं कि एक अच्छा खादम कैसे खिदमत करता है। खादम के ताल्लुक से आज हम भी खादम हैं और खिदमत कर रहे हैं। बहुत सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, बहुत सी मुश्किलात से गुजरना पड़ता है, और इस तरह हम खिदमत में अपने आप को अगर साबित करना चाहते हैं, सच्चे अपनी खिदमत को निखारना चाहते हैं, तो हमने उसकी तालीम और उसके पैरोकार बनना है, ताकि हकीकी और मसीही होते हुए हम यसु के जानने वाले उसके हकीकी पैरोकार बने। सो देखते हैं आज यशायाह नबी का सहीफा 52 बाब है, उसका वर्स है 13। देखते हैं, देखो मेरा खादम इकबालमंद होगा, वो आला और बरतर और नहायत बुलंद होगा। जिस तरह बतेरे तुझको देखकर दंग हो गए, उसका चेहरा हर एक बशर से जायद और उसका जिस्म बनी आदम से ज्यादा बिगड़ गया। इसी तरह वो कौम बहुत सी कौमों को पाक करेगा और बादशाह उसके सामने खामोश होंगे, क्योंकि जो कुछ उनसे कहा गया था वो देखेंगे और जो कुछ उन्होंने सुना ना था वो समझेंगे। हालेलुया। अभी हम देखते हैं यहाँ पर कि यसु मसीह एक अच्छा खादम है, लेकिन उनके यहाँ पर इस तरह उनकी पेशन गोई पहले से कर दी गई है कि देखो मेरा खादम इकबालमंद होगा, वो इकबालमंद होगा। बहुत से यसु मसीह के पहले से बहुत से खादम आए। खुदा ने बहुत से नबियों को, पैगंबरों को भेजा यसु मसीह के आगे कि वो सब कुछ ठीक हो जाए, वो रास्ते हमवार हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। मलाकी नबी तक जो था वो 400 साल का साइलेंट पीरियड शुरू हो गया। उसके बाद यसु मसीह की एंट्री होती है कि यसु मसीह खादमाना तौर पर कैसे आए। खुदा ने इतने नबियों को भेजा और वो नबी वो काम नहीं कर सके जो खुदा चाहता था और खुदा की मर्जी थी कि ये काम हो जाए। आखिरकार खुदा ने अपने इकलौते बेटे को खिदमत के तौर पर इस जहान में इंसान बना के भेजा, ताकि वो खिदमत का काम जो वो नबी या वो पैगंबर नहीं कर सके, वो खुदावंद यसु मसीह इस जहान में आकर वो सब काम कर सके। आगे से खुदावंद ने, जब हम मत्ती रसूल की अंजील देखते हैं, चारों अनाजील में इस बात का भी जिक्र है कि यसु ने अपने शागिर्दों को चुना। उन्होंने अकेले ही खिदमत के काम को किया, लेकिन फिर उनको जरूरत पड़ी, उनको शायद जिस काम के लिए वो जहाँ पे इस जहान में आए थे, उनको पता था कि मेरे बाद बाप की खिदमत जो करनी है उसके लिए भी आगे तैयार करने शागिर्दों को बहुत ज़रूरी है। और उन्होंने फिर 12 शागिर्दों का इंतखाब किया, और जब 12 का इंतखाब कर लिया उसके बाद उन्होंने फिर 70 का इंतखाब किया, और जहाँ पर उन्होंने 2-2 करके वो अपने शागिर्दों को भेजा और वो उन्होंने खिदमत का काम जारी और सारी किया। ये खुदावन की खिदमत है और ये बड़ी कठिन है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो उसका चेहरा हर एक बशर से जायद और उसका जिस्म बनी आदम से ज्यादा बिगड़ गया था। यहाँ आज अगर हम देखते हैं तो खादिम होते हुए यसु मसीह को, जैसा कि आजकल लेंट सीजन चल रहा है, तो हम देखते हैं और टीवी पर भी बार बार देखते हैं कि यसु मसीह को कैसे कोड़े लग रहे हैं, कैसे उनको मारा जा रहा है, कैसे लान तान किया जाता है, और वो जिस्म
خون سے لت پت اور اتنے زخموں کے نشان اور چوٹیں اور وہ سب کچھ انہوں نے برداشت کیا، کیا آج کا خادم یہ سب کچھ برداشت کر سکتا ہے؟ آج کا خادم تو جیسے خدا کی خادمہ نے بتایا وہ ایک اعلیٰ زندگی جینے کا عادی ہو چکا ہے. وہ چاہتا ہے کہ مجھے لگژری گھر اور زندگی کی ہر وہ آسائش ملے اور وہ اس سے خوش ہوتا ہے. جبکہ خدا کے خادم کو اگر خدمت کرنی ہے تو جیسی بھی خدمت اس کو ملتی ہے، چاہے خدمت چھوٹی ہے چاہے بڑی ہے، اس کو مخلص ہو کر اس خدمت کو سر انجام دینا ہے تاکہ خدا کا جو روح ہے وہ خوش ہو، پاک روح خوش ہو. لیکن آج ہم جب خدمت کرتے ہیں تو کچھ باتیں ایسی ہیں جو پاک روح ہم سے رجیدہ ہو جاتا ہے، پاک روح ہم سے ناراض ہو جاتا ہے. لیکن اگر ہم نے خدمت کرنی ہے تو ہم نے اپنے آپ کو، اپنے چال چلن کو، اپنے پہناؤ کو اس رنگ میں ڈھالنا ہے جیسا کہ خداوند یسوع مسیح ہمیں سکھاتا ہے. وہ نمونہ بنا ہمارے لیے. انہوں نے غریبوں کے ساتھ میل جول رکھا، انہوں نے ان کے ساتھ جن کو لوگ منہ لگانا پسند نہیں کرتے تھے، خداوند یسوع مسیح نے ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کھایا پیا، اور ایسے لوگوں کو خداوند پیار کرتا تھا. ہمیں بھی ایسے لوگوں کے ساتھ محبت رکھنی ہے، اس کے نمونہ کو اپنانا ہے جیسا یسوع مسیح نے بینگا خادم ہوتے ہوئے کیا ہے. لیکن ہم ایسا نہیں کر رہے، ہم ایسے لوگوں کے پاس نہیں جا رہے. ہم چاہتے ہیں ہم بڑے بڑے کوٹھیوں کاروں والے لوگوں کے ساتھ میل جول رکھیں، ان کے ساتھ رفاقت رکھیں، جبکہ یسوع مسیح نے تو کہا ہے جاؤ، نکلو، دنیا کی انتہا تک انجیل کی منادی کرو. ہمیں انجیل کی منادی کرنی ہے تو ہمیں نکلنا ہے. ہم نے کسی کے ہاتھوں کی طرف نہیں دیکھنا، کوئی ہمیں دے تو ہم جائیں. ہمیں خود سے ایفرٹ کرنی ہے، خود سے نکلنا ہے اور جا کر انجیل کی منادی کرنی ہے، تبھی ہم اس کے خادم اور خادمائیں ہوں گے. اگر ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں پہلا تموتھیوس اور اس کی 5 باب ہے، اور اس کی اگر ہم 17 آیت دیکھتے ہیں، جو بزرگ اچھا انتظام کرتے ہیں، خاص کر وہ جو کلام سنانے اور تعلیم دینے میں محنت کرتے ہیں، 2 چند عزت کے لائق سمجھے جائیں. جو خدمت کا کام کر رہے ہیں ہم انہیں عزت کے لائق سمجھیں، ان کو عزت دیں. نہ کہ ہم بہت سے بڑے بڑے خادموں کے ساتھ جب ہم ملتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یہ خدا کا عظیم خادم ہے، جبکہ عظیم نہیں، وہ بھی خداوند کا چنا ہوا ایک وسیلہ ہے. خداوند نے ان کو بہت عزت دی ہے، سرفرازی دی ہے، ان کے وسیلہ سے کام ہو رہے ہیں. تو ہم نے کہنا خداوند کا فضل ہے ان پر کہ خداوند اپنے بندوں کو استعمال کر رہا ہے، اور خداوند ان کو اور برکت دے اور کثرت سے استعمال کرے. جبکہ ایک چھوٹا خادم اس بات کو فیل کرتا ہے، کہتا ہے کہ میں بھی تو خدا کا خادم ہوں، میں بھی تو اس کی خدمت کرتا ہوں. تو پھر ہمیں ایسے خادم بننا ہے جن سے خداوند پیار کرتا، اور خداوند کے خادم اور خادمائیں ہوتے ہوئے ہمیں کلام سنانے میں دیر نہیں کرنی. جہاں ہمیں موقع ملتا ہے ہم کلام سنائیں، کیونکہ کلام سنانے تعلیم دینے میں بہت محنت لگتی ہے. جگہ جگہ جانا ہے. بڑے بڑے خادم تو بڑی بڑی گاڑیوں میں جاتے ہیں، لیکن چھوٹے خادم جن کے پاس ایسے وسائل مہیا نہیں ہوتے تو وہ کیسے جاتے ہیں؟ ان کی طرف بھی ہمیں خیال کرنا ہے، دھیان دینا ہے کہ ایسے خادم بھی خدا کی خدمت کر رہے ہیں تو خداوند ان کو ان کی محنت کا پھل اجر عطا کرے تاکہ وہ خدمت کو کام کو جاری و ساری رکھیں. ونڈرفل، زوردار تالیاں خدا کی خادمہ پاسٹر طاہرہ شہزاد کے لیے. بڑی خوبصورتی کے ساتھ خدا کی خدمت کے انداز سے بیان کر رہی تھی کہ کس طرح سے خدا کی خدمت جو ہے وہ آج کے دور میں ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. اور یقیناً آپ نے ایک ورڈ استعمال کیا عظیم کا. کئی دفعہ ہم دوسروں کو پروٹوکول دینے کے لیے، دوسروں کو خوش کرنے کے لیے بہت چاپلوسیاں کرتے ہیں اور ورڈنگ کا استعمال کرتے ہیں. اور جو میں سمجھتی ہوں کہ لفظوں کا استعمال اور لفظوں کا چناؤ ہمیشہ سوچ سمجھ کے کرنے کی ضرورت ہے. کئی دفعہ ہم ایک ورڈ استعمال کرتے ہیں عظیم کا. جو عظیم کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے وہ کس کے تعلق سے ہمیں استعمال کرنے کی ضرورت ہے، یہ ہمیشہ ہمیں اپنے دل میں، ذہن میں، سوچ میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ دنیا کے اندر رہتے ہوئے لفظ عظیم جو ہے وہ صرف خدا کی ذات کے لیے استعمال کیا گیا ہے. اور جن کو نہیں پتا وہ پلیز اس بات کو جان لے کہ یہ لفظ استعمال جو عظیم ہے یہ انسان کی ذات کے لیے استعمال نہیں ہوا، یہ صرف اور صرف الہی خدا کی ذات کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے عظیم. میں یہ آپ سے جاننا چاہتی ہوں، پلیز آپ جتنے لوگ نہیں جانتے
آپ تھوڑا سا غور فرمائیں اس کے بارے میں اور بتائیے جتنے لوگ نہیں جانتے ان کو بھی بتائیے کہ یہ لفظ استعمال صرف اور صرف خدا کی ذات کے لیے ہوا ہے۔ ہاں جی، تو میں یہی بتانا چاہتی ہوں کہ خداوند کے علاوہ کوئی عظیم، کوئی اعلیٰ، کوئی برتر نہیں ہے، صرف اور صرف اسی کی ذات ہے، اعلیٰ، عظیم، برتم۔ تو ہمیں اسی کے نام کو عزت دینا ہے، اسی کے نام کی جے جے کار کرنی ہے، اسی کو پوجنا ہے، اسی کی پرستش کرنی ہے، کیونکہ یسایہ نبی کے صحیفہ میں یوں مرقوم ہے کہ خدا نے انسان کو اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ اس کی حمد و ستائش، اس کی پرستش کرے۔ اور جب انسان کسی انسان کو ہی اعلیٰ، عظیم، افضل، اتم کہہ دے گا تو پھر خدا کی ذات کو کون کہے گا؟ اس کے لیے تو خدا نے انسان کو پیدا کیا ہے تاکہ وہ اس اعلیٰ، اتم، افضل کو پہلا درجہ دے۔ تو ہمیں خداوند ہی کو پہلا درجہ دینا ہے، اسی کے نام کو ہم نے سجدہ کرنا ہے، اسی کو ہی ہم نے فرسٹ پیورٹی دینی ہے، تاکہ وہ زندہ خداوند خدا جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، جو عظیم خداوند ہے، اسی کو ہم سجدہ کریں، اسی کے نام کی پرستش اور عبادت کریں۔ اور یہ میں کہنا چاہتی ہوں جو میرے دیکھنے والے اور سننے والے ہیں سارے، اس بات کو جیسا کہ سسٹر جی نے کہا ہے تو ہمیں اس بات کو نظر انداز بالکل نہیں کرنا، اور جو بھی کہنا ہے اپنے خداوند کے واسطے کرنا ہے اور کہنا، کیونکہ کلام مقدس میں فرمایا گیا ہے کہ تم جو کچھ کرو یہ جان کرو کہ اپنے خداوند کے لیے کرتے ہو، نہ کہ انسان کے لیے۔ ہم نے جو کچھ کرنا ہے اپنے خداوند کے لیے کرنا ہے، اور اپنے خداوند ہی کو پہلا درجہ دینا ہے، انسان کو نہیں۔ انسان بھی خدا کا بنایا ہوا ایک وسیلہ ہے۔ بے شک ہم خداوندوں کے خداوند کی پرستش کرتے ہیں، بے شک خداوند نے ایک خادم کو اچھا وسیلہ بنا کر اس جہان میں بھیجا ہے، اور آپ خادموں کی عزت کیا کریں۔ جیسے میرے دل میں آج تھا کہ میں خدا کی خادمہ کے ساتھ بات چیت کروں، تو خداوند نے یہ ممکن کیا، اور خدا کی خادمہ کے ساتھ میں بات چیت کر رہی ہوں۔ میں ان کے پروگرامز بہت شوق سے دیکھتی ہوں۔ صبح میں جب ناشتہ بنا رہی ہوتی ہوں اپنے بچوں کے لیے، تو میں اونچی آواز میں کنگ چینل لگا لیتی ہوں، اور پاسٹر ایڈی صاحب کا میں پروگرام شوق سے دیکھتی ہوں، ان کے پروگرامز دیکھتی ہوں، اور میں دل میں بڑی خوشی محسوس کرتی ہوں کہ خدا کے خادموں کو خداوند کس طرح اور کیسے اور طرح بطرح اور جگہ بجگہ کیسے استعمال کرتا ہے۔ اور خداوند کی برکت اور خداوند کی خاص بلیسنگ آپ سب کے ساتھ ہو، آپ کی ٹیم کے ساتھ ہو، اور جہاں کہیں خداوند آپ کو استعمال کرتے ہیں، آپ خداوند کے نام کو جلال، آپ کے کاموں سے، آپ کے نام سے خداوند عجیب معجزات کرتا ہے، اور یہ خدا کی برکت ہے جو خداوند اپنے خادموں کو دیتا ہے، اور خداوند کے نام کو عزت اور سارا جلال۔ بالکل، سارا جلال یسوع کے نام کو ہے۔ اور میرا ایمان ہے کہ آج کے کلام کے وسیلہ سے، آج کے پروگرام کے وسیلہ سے آپ کو برکت ملی ہوگی۔ آئیے اب اپنی آنکھیں بند کیجیے۔ اگر کوئی بیمار ہے، پریشان ہے، لاچار ہے، یسوع نام کے اندر جو ہے وہ قدرت پائی جاتی ہے، کیونکہ اس کا نام اول ہے، افضل ہے، عظیم ہے، اور اسی کے نام میں جو ہے قوت بھی ہے، طاقت بھی ہے، اسی کے نام میں بندنوں سے رہائی بھی ہے۔ تو اگر آپ جکڑے ہوئے ہیں، کمزور ہے، لاچار ہے، بدروح ہے آپ کے اندر ہے، تو اپنی آنکھیں بند کیجئے، یسوع نام کو پکارے۔ ہم خدا کی خادماؤں کے ساتھ مل کر یسوع نام کے لیے دعا کرتے ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ جب آپ بھی ایمان رکھیں گے، خدا آپ کی زندگی میں معجزہ کرے گا۔ آئے آنکھیں بند کریں، ہم آپ سبوں کے لیے دعا کرتے ہیں۔ مہربان زندہ جلالی آسمانی باپ، ہم تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید کرتے خدا۔ آج کے پروگرام کا سارا عزت جلال آنر ہم تجھے دیتے خدا، اور خاص طور پر اب ان تیرے پیاروں کے لیے جو تیری حضوری میں جھکے ہوئے خدا۔ اور سب سے پہلے اگر کوئی گنہگار ہے جو توبہ کرنا چاہتا ہے خدا، اگر کوئی تجھے پہچان گیا ہے، تجھے اپنا دل، اپنی زندگی شخصی نجات دہندہ قبول کرنا چاہتا ہے خدا، تو ہم ان کے لیے تیری نجات کو مانگ لیتے ہیں خدا، تاکہ تیری نجات ان کے اندر رہے خدا، اور وہ تیری بادشاہی کا حصہ بن جائے خدا۔ اور اگر کوئی بیمار ہے، کمزور ہے، لاچار ہے خدا، ہر طرح کی سر کی بیماریاں، کانوں کی بیماریاں، گلے کی بیماریاں، گردن کی بیماریاں، چھاتی کی بیماریاں، پھیپھڑوں کی بیماریاں، گردوں کی بیماریاں، پٹھوں کی بیماریاں تیرے یسوع کے نام سے جاتی رہے خدا۔ اور منت کرتی خدا کہ تو ان کی زندگی میں معاوضے کا کام کر، گواہی کا کام کر خدا، بیداری کا کام کر خدا، تاکہ تیرے پیارے تیرے نام کے گواہ بن کر خدا تیرے نام کو عزت اور جلال دے سکے خدا۔ اگر کوئی بے روزگار ہے خدا، تو ان کو روزگار عطا کر خدا۔ اگر کوئی بانجھ ہے خدا، تو یسوع کے نام سے انہیں اولاد کی برکت عطا کر خدا۔ اگر کسی کے گھر میں لڑائی جھگڑے ہیں، تیرے یسوع کے نام سے الہی محبت ان کے گھر میں آ جائے خدا۔ اور منت کرتی خدا، جو بدروحوں سے جکڑے ہوئے خدا، ان کے لیے رہائی کو مانگ لیتے خدا، تاکہ ان کی زندگی میں تو آ جائے میرے خدا، ان کی زندگی تیرے یسوع کے نام سے بیداری کا کام کرنے لگ جائے خدا، تاکہ وہ دوسروں کے لیے
खुशी का सबब बन सके खुदा। और इसी तरह मिन्नत करती खुदा, जो अकेले है, तना है मेरे खुदा, तूने खानदान मुहैया कर दे खुदा। जो मंजी पर, चारपाई पर, व्हील चेयर पर पड़े खुदा, उनके लिए हम तुझसे कुव्वत को, ताकत को, दिलेरी को मांग लेते खुदा, ताकि वो उठ खड़े हो खुदा और तेरे नाम के गवाह बन जाए खुदा। तेरी खादमाओं के लिए हम तेरी बरकत चाहते खुदा, अपनी भाई बहन जमीला के लिए खुदा, इनके लिए घराना के लिए तुझसे बरकत चाहती खुदा, पास्टर तहरा के लिए, इसके खानदान के लिए, खिदमत के लिए बढ़ोतरी की दुआ चाहती खुदा। तो अपनी खादमा को और ज्यादा अपने कलाम के लिए, अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर खुदा। और इसी तरह मिन्नत करते खुदा, किंग टेलीविजन के लिए, साई टीम के लिए तुझसे और ज्यादा बढ़ोतरी की दुआ चाहती खुदा। तेरे सुरमा पास्टर जॉन के लिए खुदा, मर्दे खुदा पास्टर जॉन के लिए तेरी बरकत की दुआ चाहती खुदा। तू और ज्यादा अपने बंदा को अपने जलाल के लिए, अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर खुदा। और हमारी जिंदगी में हमारी नहीं बल्कि तेरी कामिल मर्जी पूरी हो खुदा। तू जहाँ चाहता है, जिस जगह पर चाहता है, जैसे चाहता है खुदा, तो अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर खुदा। हम हाजिर है तेरे लिए मेरे खुदा। और इसी तरह खुदा मुल्क पाकिस्तान के लिए, पाक फौज के लिए, पाक अदलिया के लिए हम तेरी बरकत चाहते खुदा। पाकिस्तान तेरे यस्सु के नाम से बच जाए खुदा, और पाकिस्तान के हर एक कोने से यस्सु नाम का नारा निकले खुदा, ताकि जलाल तेरे नाम को मिले खुदा। हर एक जबान तेरा इकरार करे, हर घुटना तेरे आगे झुक जाए खुदा, ताकि तेरा आना जल्द हो खुदा। हमारी जिंदगियों से जलाल सिर्फ और सिर्फ तेरे नाम को मिलता रहे। आज के प्रोग्राम का सारा इज्जत, जलाल, ऑनर हम तुझे देते यीशु के नाम से, आमेन। प्रेज द लॉर्ड। खुदा की तारीफ, खुदा की तमजीद करते हैं। मेरा ईमान है कि आज के प्रोग्राम के वसीला से आपने बरकत हासिल की होगी। अगर कोई भी खुदा आपकी जिंदगी में मौजे का काम करता है, निजात का काम करता है, तौबा का काम करता है, गवाही का काम करता है, तो इस दिए गए नंबर पर जरूर हमारी टीम से राब्ता कीजिएगा। और इसके साथ साथ बाजी जमीला, आपका बहुत शुक्रिया। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। हमारी दुआ है कि खुदा आपको खिदमत के लिए और ज्यादा इस्तेमाल करे, और खुदावंद आपको कसरत से बरकत पर बरकत अता करे। और पास्टर तहरा शहजाद, आपका भी बहुत शुक्रिया। पर्सनली तौर पर मुझे बहुत अच्छा लगा रफाकत करके आप दोनों से। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। और अब हमें इजाजत दीजिएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद।